तुम लोग बहुत कीमती हो, अपने आप को पहचानो। और मैं आपको तकरीर के जौहर दिखाने नहीं आया, बल्कि मैं अपने दिल की आवाज़ आप तक पहुंचाने के लिए आया हूँ। तकरीरें तो रोज़ाना होती हैं, ज़रा सुनिए, पैसा भी खर्च किया है, हमें आपने बुलाया है, तवज्जो फरमाइए, चंद ज़रूरी बातें बताना चाहता हूँ। अल्लाहु अकबर कबीरा, महफिल में तशरीफ़ लाए हैं, मुबारकबाद के लायक हैं, अल्लाह ताला आपको सलामत रखिए। आइए इस्लाही पहलू पर भी नज़र डालूंगा, उससे पहले ज़रा थोड़ा हुस्न मुस्तफ़ा बता देता हूँ। बोल दो मोहब्बत से सुभान अल्लाह। एक बार बोलिए लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल, लब्बैक या रसूल अल्लाह। लब्बैक या रसूल अल्लाह। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, वद्दुहा, महबूब तुम्हारे रुख रोशन की कसम है, वल्लैली इज़ा सजा, महबूब तुम्हारे जुल्फ़े अंबरी की कसम है। आका का चेहरा कैसा है? आइए उस नबी का जिक्र करने के लिए आए हो, जो नबी दुनिया में आए तो अल्लाह ताला ने पूरी कायनात को जगमगा दिया है। उस नबी का चेहरा कैसा है? हजरत जाबिर बिन समूरा बयान फरमाते हैं कि 14वीं रात का चांद आसमान पे चमक रहा था, मैं हुजूर की बारगाह में था। कभी मैं 14वीं रात के चांद को देखता, कभी मैं हुजूर के चेहरे को देखता। मेरी आंख फैसला नहीं कर पा रही थी कि 14वीं रात का चांद ज्यादा हैंडसम है या नबी का चेहरा ज्यादा खूबसूरत है। फैज़ा हुआ हसनु इंदी मिनल कमर, आखिर मेरी आंख ने यही फैसला किया, इस 14वीं रात के चांद से भी ज्यादा खूबसूरत नबी का चेहरा है। शायर उठा और कलम तोड़ दिया, चांद से तशबीह देना ये भी कोई इंसाफ है? चांद में तो दाग है पर उनका चेहरा साफ है। और एक शायर और उठा, उसने भी कलम तोड़ दिया, जुल्फ देखी है कि नजरों ने घटा देखी है, अरे लुट गया जिसने मोहम्मद की अदा देखी है। अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्न ईद मिलादुन नबी, सरकार की आमद। कैसा चेहरा हुजूर का मालूम है? आपको बताता हूँ, महबूबे कायनात, महबूबे कायनात, उम्मुल मुमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका, हम मुसलमानों की माँ फरमाती हैं कि हुजूर का ऐसा चेहरा है कि सहरी का वक्त था, सहरी के वक्त में मेरे हाथ में सुई थी, मैं उस सुई से कुछ सी रही थी तो मेरी सुई ना गुम गई। कौन फरमाती है? हजरत आयशा, मेरी सुई गुम गई। जैसे ही मेरी सुई गुमी, पता चला कि हुजूर की अज़वाज मुतहरात जो है सहरी के वक्त में उठा करती थी। सुभान अल्लाह। ए नरखेड़ा के ओ गिरदो नवा के आए हुए जिंदा दिल मुसलमानों, सहरी के वक्त में उठा करो और तहज्जुद की नमाज पढ़ा करो। तहज्जुद की नमाज चेहरे पे नूर लाती है, तहज्जुद की नमाज रिस्क में बरकत लाती है, तहज्जुद की नमाज मुसीबतों को टाल देती है। इमाम आजम के शागिर्द इमाम अबू यूसुफ है, वो फरमाते हैं, जब मैं तहज्जुद के वक्त में उठता हूँ और मुसल्ला बिछाता हूँ, नमाज पढ़ता हूँ, तो तहज्जुद के वक्त में नमाज पढ़ने से मुझे इतना सुकून मिलता है जो बादशाहों को नरम नरम बिस्तरों पे नहीं मिल सकता है, नरम नरम गद्दों पे नहीं मिल सकता है। आज का ये जो नौजवान है, जो मोबाइल में डूबा है, जो फेसबुक में डूबा है, जो व्हाट्सएप में डूबा है, जो इंस्टाग्राम में डूबा है, नौजवान का चेहरा मुरझाया हुआ है। मेरे नौजवान, तेरा चेहरा तो सेब की तरह खिलता हुआ नजर आना चाहिए। मोबाइल में तू डूब गया है, कसम खुदा की, जैसी तुझे मोबाइल की फिक्र है, जैसी तुझे इसकी बैटरी की फिक्र है, ऐसी फिक्र अगर तुझे नमाज से हो जाए, रोजे से हो जाए, माँ बाप की खिदमत से हो जाए, इमाम की खिदमत से हो जाए, तो कसम खुदा की अल्लाह ताला तेरी जबान में वो तासीर अता फरमा देगा जो तू मांगेगा। अल्लाह रिजेक्ट नहीं फरमाएगा बल्कि अपनी बारगाह में कबूल फरमा लेगा, बारगाह में कबूल फरमा लेगा। अंदाजा लगाओ। तो हजरत आयशा फरमाती हैं, तहज्जुद के वक्त में मैं कुछ सी रही थी, मेरे हाथ से सुई नीचे गिर गई। जब नीचे गिरी तो फरमाती हैं, मुझे सुई मिल नहीं रही थी, अंधेरा था, अंधेरा। अल्लाहु अकबर कबीरा। हजरत गिरामी कहती हैं, इतने में इमामुल अंबिया तशरीफ ले आते हैं। बोल दो मोहब्बत से सुभान अल्लाह। जब इमामुल अंबिया, शफीए रोज़े जज़ा, हम सबके गमखार नबी तशरीफ लाए, उन्होंने, हजरत आयशा फरमाती है, जब हुजूर तशरीफ लाए ना तो हुजूर के चेहरे अनवर अतहर अक़दस से ऐसा नूर जाहिर हुआ कि मैंने उस नूर की रोशनी में गुमशुदा सुई को
तलाश कर लिया। आला हजरत के छोटे भाई उस्ताद ज़मान माहिर फिक्र फन ने जब इस हदीस से पाक को देखा, उनका कलम जो है इश्क रसूल में झूम कर बोला, सोजने गुमशुदा मिलती है तबस्सुम से तेरे, शाम को सुबह बनाता है उजाला तेरा। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, जरा हाथ उठाकर बोलिए नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जिक्र मुस्तफा, हुस्ने मुस्तफा। एक ऐलान है, एक ऐलान अभी इब्तिदा हमारे पास आए, उन्होंने बताया कि दीवार पे जो नौजवान बैठे हैं वो गुटखा खाकर थूक रहे हैं, मस्जिद की दीवार है वो, उसको रंगीन कर रहे हैं आप लोग, इस बात का ख्याल रखें, ठीक है? ये मस्जिद की दीवार है, अदब जरूरी है। दुरूद पाक पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। थोड़ा थोड़ा आगे आ जाएं, थोड़ा थोड़ा, अभी बहुत जगह है माशाल्लाह, बीच में तशरीफ आगे ले आएं। माशाल्लाह सब मौला अली के अहले बैत के चाहने वाले हैं, हुजूर की आमद की खुशी में आए हैं। एक बार बोलिए मोहब्बत से या अली या अली, या अली, या अली, या अली। मुश्किल टली, मौला अली के नाम से मुश्किल टल जाती है। हजरात गिरामी, ये मैं हुस्न मुस्तफ़ा पे तो बहुत लंबा मौजू है, लेकिन मैं आपको इस तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। अल्लाहु अकबर कबीरा। हजरात, हुजूर ने इरशाद फरमाया, मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी, जिसने मेरी सुन्नत से प्यार किया उसने मुझसे प्यार किया। वमन अहब्बनी, और जिसने मुझसे प्यार किया, काना माइया फिल जन्ना, वो जन्नत में भी मेरे साथ जाएगा। सुभान अल्लाह। अब जरा देखो, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जुलूस मोहम्मदी निकालते हो, बेशक निकालना चाहिए, मामूलात अहले सुन्नत में से है। जलसा कराते हो, कराना चाहिए, मामूलात अहले सुन्नत में से है। झंडे लगाते हो, लगाना चाहिए, सैयदुल मलाइका हजरत जिब्रील अमीन की सुन्नत है। लेकिन क्या अच्छा होता, जुलूस निकालते हो, लगाना चाहिए, इसलिए कि हम उसकी महफिल मनाते हैं। कसम खुदा की अगर वो नहीं होते तो हमारा वजूद भी नहीं होता। मेरे इमाम का कलम इश्क रसूल में झूम कर बोला, वो जो न थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। सुभान अल्लाह। ये मेरे आला, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है। लेकिन जुलूस निकालने वालों, ईमानदारी से बताओ, झंडे लगाने वालों, सच्चाई से बताओ, जब तुम्हारे बेटे का बर्थडे आता है तो हम जो है ढोलक के बजवाते हैं। जब तुम्हारे बच्चे की शादी आती है, बच्चे जवान हो जाते हैं, कसम खुदा की रक्स सूरत की महफिलें सजाई जाती हैं। बताओ, महफिलें सजाई जाती हैं कि नहीं सजाई जाती हैं? सजाई जाती है। कई कई लाख रुपए जो है रक्कासाओं पर फेंक दिए जाते हैं। क्या तुम्हारा पैसा इतना सस्ता है? मैं पूछना चाहता हूं नरखेड़ा के जिंददिल मुसलमानों, अल्लाहु अकबर कबीरा। नबी जो है सिर्फ जुलूस से राजी नहीं होंगे, नबी जो है सिर्फ झंडे लगाने से राजी नहीं होंगे। अल्लाहु अकबर कबीरा। नबी जो है, जो नबी की सुन्नतों को फॉलो करोगे, नबी उससे राजी होंगे। आका अलैहिस्सलाम के अल्लाहु अकबर तरीकों को अपनाओगे, आका उससे राजी होंगे। बताओ, तुम्हारे बेटे की खतना आती है, लोग जो है गुनाहों में लथपथ हो जाते हैं। शादी आती है, लोगों की निगाह बदनिगाही का शिकार हो जाते हैं। जबकि हुजूर ने इरशाद फरमाया, मम मला ऐनहु मिनल हराम मला अल्लाहु ऐनहु यौमल क़ियामत मिनन नार। जिसने अपनी आंख को हराम चीज से देखकर भर लिया, अल्लाह क़यामत के दिन उसकी आंख को जहन्नम की आग से भर देगा। इमाम शाफी का फतवा है, जो बदनिगाही का शिकार हो जाता है उसका कुव्वत हाफ़ज़ा कमजोर हो जाता है। अल्लाहु अकबर कबीरा। हजरात गिरामी, जरा अंदाजा लगाओ, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का हम सिर्फ कत्ल करते हैं, कत्ल। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों के हम कातिल हैं, कातिल। कसम खुदा की, सुन्नतों को कत्ल नहीं बल्कि सुन्नत को तो जिंदा करना चाहिए। आका ने फरमाया, मन तमस्सक बिसुन्नती, जिसने मेरी मिटने वाली एक सुन्नत को जिंदा कर दिया, अल्लाह ताला उसके खाते में 100 शहीदों की शहादत का सवाब अता फरमा देगा। कितने शहीदों की? 100 शहीदों की। मैं आपको बताऊं, यहां पे सैयदुत ताइफा सैयदना जुनैद बगदादी, क्या नाम है? जोर से बोलो। जुनैद बगदादी रज़ियल्लाहु अन्हु के पास एक खातून आई, एक औरत आई, और आने के बाद उसने क्या कहा मालूम है? उसने कहा, उलमाए किराम की दुआएं चाहूंगा। उसने, औरत ने क्या कहा? औरत ने कहा, हजरत ये बताइए, जिसके निकाह में एक औरत हो, क्या वो मर्द दूसरा निकाह कर सकता है? तो सैयदना जुनैद बगदादी ने फरमाया, हाँ, शरीयत ने इजाजत दी है। अगर
तकाजे पूरे करे तो वो दूसरा निकाह कर सकता है। उस औरत ने क्या कहा मालूम है? सैयदुना जुनैद बगदादी से फरमाया कि हजरत बेशक शरीयत का मसला यही है, इंसान एक वक्त में 4 निकाह कर सकता है, लेकिन अगर मैं अपना नकाब उलट कर दिखाऊं, अगर मैं अपना चेहरा उठाकर दिखाऊं, शरीयत अगर मुझे इजाजत दे दे मैं अपना चेहरा उठाकर दिखाऊं, तो तुम मुझे जरा ये बताना, जिसके पास इतनी खूबसूरत बीवी हो, जिसके पास इतनी हसीना बीवी हो, क्या वो इंसान दूसरी औरत की तरफ निगाह उठा करके देखेगा? जुनैद बगदादी ने जब इतना सुना, अल्लाहु अकबर कबीरा, उसका जवाब नहीं दिया, बल्कि आप बेहोश हो जाते हैं, आपको गश आ जाता है। आप जब बेहोश हो गए, वो औरत तो चली जाती है, लेकिन चंद मिनट के बाद जुनैद बगदादी को होश आया। होश आने के बाद मुरीदों में से कुछ सादा से लोग थे, उन्होंने पूछा, हजरत औरत तो मसला पूछने आई थी, आप बेहोश क्यों हो गए थे? जुनैद बगदादी ने इरशाद फरमाया कि मैं, चूंकि अल्लाह वाले तो अल्लाह वाले होते हैं ना, उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क, आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। जुनैद बगदादी ने फरमाया, औरत ने कहा था अगर मैं अपना नकाब उलट कर दिखा दूं तो क्या वो मर्द जो है दूसरी औरत की तरफ देखेगा? जब उस औरत ने इतना कहा तो मेरे जहन में ख्याल आया, हदीस से कुदसी है, नबी ने फरमाया अल्लाह ताला इतना खूबसूरत है, अल्लाह फरमाता है अगर मैं अपनी अजमत के पर्दे हटा दूं, अगर मैं अपने हुस्न जमाल के पर्दे बंदे के दरमियान से हटा दूं, तो क्या जिसके पास इतना खूबसूरत माबूद हो, जिसके पास इतना अच्छा खुदा हो, इतना खूबसूरत माबूद हो, क्या वो इंसान जो है दुनिया की तरफ देखेगा क्या? अल्लाहु अकबर कबीरा। जुनैद बगदादी ने फरमाया जिसके पास इतना खूबसूरत माबूद बरहक हो, वह इंसान जो है अल्लाह ताला को गाफिल करके दुनिया की तरफ देखता कैसे है? वो इंसान रसूलुल्लाह की सुन्नत का कत्ल करके जो है दुनिया में मगन कैसे हो जाता है? अंदाजा लगाइए, जिस इंसान के पास इतना खूबसूरत माबूद हो, जिस कौम के पास इतने हसीनो जमील महबूब हो, वह इंसान जो है गुनाहों की तरफ क्यों जाता है? वो नमाजें क्यों छोड़ता है? वो गीबतें क्यों करता है? वो चुगलखोरी क्यों करता है? वो बदज़बानी क्यों करता है? वो जलसों को क्यों उजाड़ता है? यकीन मानिए, जिसके पास इतना हसीन माबूद हो, जिसके पास रसूलुल्लाह इतने प्यारे हो, वह इंसान दुनिया की रंगीनियों की तरफ नहीं देखेगा, बल्कि पूरी जिंदगी आला हजरत की जबान में ये तराना गुनगुनाते गुनगुनाते जिंदगी से चला जाएगा कि उन्हें जाना उन्हें माना, ना रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्न ईद मिलादुन नबी, सरकार की आमद, हुजूर सैयद आसिम मियां साहिब क़िबला। सुभान अल्लाह। सुन्नतों का कत्ल करते हैं हम सिर्फ। अच्छा ये बताइए हुजूर की सुन्नतें कितनी हैं? बताइए जरा, आपको मालूम है? अगर मैं आपसे पूछ लूं, ये तो सब पढ़े लिखे लोग हैं, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतें कितनी है मालूम है? सिर्फ 5-10 सुन्नतें बता के आप खामोश हो जाएंगे। सैयद साहब, दाढ़ी रखना नबी की सुन्नत है, सर पे इमामा सजाना नबी की सुन्नत है, टोपी रखना नबी की सुन्नत है, आलिमों का अदब करना नबी की सुन्नत है, इमाम साहब का एहतराम करना नबी की सुन्नत है। आप 10 सुन्नतें बताकर खामोश हो जाएंगे, लेकिन आपको मालूम है हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी ने अपनी किताब मिरातुल मनाजी शरह मिशकातुल मसाबी में नबी अलैहिस्सलाम की 450 सुन्नतें जिक्र फरमाई है। बोल दो मोहब्बत से सुभान अल्लाह। कितनी सुन्नतें? 450 सुन्नतें जिक्र फरमाई है। दाढ़ी रखना नबी की सुन्नत है, सुन्नत के मुताबिक नाखून काटना ये भी नबी की सुन्नत है, आंखों में सुरमा लगाना ये भी नबी की सुन्नत है, सर पे तेल लगाना ये भी नबी की सुन्नत है। लेकिन ये तो सरापे की सुन्नतें हैं, किरदार की सुन्नत पे अमल कौन करेगा? कैरेक्टर की सुन्नत पे अमल कौन करेगा? किरदार की सुन्नत क्या है? सच बोलना भी तो नबी की सुन्नत है। किसी से अगर कर्जा लिया है उस कर्जे को वक्त पे लौटा देना ये भी नबी की सुन्नत है। किसी ने अगर दिल दुखाया है उसको मुआफ कर देना ये भी नबी की सुन्नत है। और आका ने इरशाद फरमाया कल कयामत के दिन मेरे सबसे ज्यादा करीब वो होगा जिसने मेरी सुन्नतों पर अमल किया होगा। और आका फरमाते हैं जो दुनिया में मेरी सुन्नत पे अमल करके आएगा, कल कयामत के दिन आका तुम्हारे चेहरे को देखकर मुस्कुरा
हुजूर आ गए तो शफाअत कुबरा फरमा के तुम सबको जन्नत का हकदार बना दिया जाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, सरकार की आमद, दिलदार की आमद। हम सिर्फ सुन्नतों का कत्ल करते हैं। बात समझ में आ रही है आप हजरात के? तो अल्लाह के बोलो सुभान अल्लाह। हजरात, सुन्नतों को लोगों ने छोड़ दिया है। जरा सुनो, बहुत पॉइंट की बात बताने लगा हूं। उलमाए किराम की बिलखुसूस दुआएं चाहूंगा। लोग सुन्नतें तो कुजा हजरत फर्ज भी नहीं पढ़ते हैं, फर्ज भी नहीं पढ़ते हैं, नमाजों से भी लोग दूर हैं। अल्लाह अकबर। अंदाजा लगाइए, जिसकी जिंदगी में नमाज ना हो, जिसकी जिंदगी में आका की सुन्नत शामिल हाल ना हो, उसकी जिंदगी में जरा बताओ सिवाय टेंशन और गम के क्या हो सकता है? जिसकी जिंदगी में माँ बाप से प्यार ना हो, उसकी जिंदगी में सिवाय गम के और क्या हो सकता है? जिसकी जिंदगी में इमाम की इज्जत ना हो, उसकी जिंदगी में तो परेशानी आएगी। जिसकी जिंदगी में आलिमों का एहतराम ना हो, उसकी जिंदगी में टेंशन गम के क्या हो सकता है? कसम खुदा की, अगर तुम जो हो जिंदगी में सुकून चाहते हो तो हमें जो है नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को फॉलो करना पड़ेगा। अल्लाह फरमाता है लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, वी शुड मेक हिम अवर आइडियल, वी हैव लेसन्स इन गुड लाइफ अलैहिस्सलाम। नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी में तुम्हारे लिए बेहतरीन आइडियल मौजूद है, बेहतरीन नमूना मौजूद है। आका की सुन्नतों पे अमल कर ले, इधर उधर निगाह उठाने की जरूरत नहीं है। आका की सुन्नतों पे अमल होगा, इंशाअल्लाह जिंदगी में इनकलाब आ जाएगा और आखिरत जो है सरसब्जो शादाब हो जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज मैंने देखा हजरत, सिर्फ 2 हफ्ते पहले सुनो जरा, मैंने ट्विटर पे खबर पढ़ी। आप लोग सब लोग सोशल मीडिया जुड़े हुए हैं ना, मैंने खबर पढ़ी। अमेरिका के डॉक्टर ने एक रिसर्च की। क्या रिसर्च की मालूम है? देखो, हुजूर के तरीके से हटके अगर जियोगे, अरबपति बन जाओ, खरबपति बन जाओ, मर्सिडीज गाड़ियों में घूम लो, बहुत पैसे वाले हो जाओगे, लेकिन आका की सुन्नत से हटके अगर जियोगे तो जिंदगी में सुकून नहीं मिल सकता है, कसम खुदा की। और आका की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारोगे तो जिंदगी में सुकून ही सुकून आ जाएगा। अभी मैंने ट्विटर पे पढ़ा 2 हफ्ते पहले, अमेरिका के एक डॉक्टर ने रिसर्च की। डॉक्टर ने क्या रिसर्च की कि दुनिया में हार्ट अटैक लोगों को क्यों आ रहा है? मौलाना आरिफ साहब, हार्ट अटैक की बीमारी दुनिया में ज्यादा जन्म क्यों ले रही है? तो उसने कहा कि चंद वजूहात हैं। उन वजूहात में से एक वजह यह है कि इंसान जो उल्टा सोता है, जो इंसान जिसको उल्टा सोने की आदत हो जाए, उसको जो है हार्ट अटैक के चांस बढ़ जाते हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा। डॉक्टर मुसलमान नहीं है मेरे दोस्तों, डॉक्टर गैर मुस्लिम है, अमेरिका का डॉक्टर है। कहता है जो उल्टा सोता है, उल्टा सोते सोते जब उससे कई महीने गुजर जाते हैं, आपने देखा नहीं कितने लोग ऐसे हैं जिन्हें उल्टा सोए बगैर तो नींद ही नहीं आती है, नींद नहीं आती है। जरा देखो, कसम खुदा की, उल्टा सोना तो नबी की सुन्नत के खिलाफ है। जो उल्टा सोता है उसको हार्ट अटैक आ सकता है। अमेरिका के डॉक्टर ने बताया, मेरी रिसर्च ये कहती है जो उल्टा सोएगा उसको हार्ट अटैक आ सकता है। उल्टा सोने की वजह से दिल जो है जितना इसे पंपिंग करना चाहिए ये पंपिंग नहीं करता है, जितना इसे खून सप्लाई करना चाहिए ये खून सप्लाई नहीं करता है। एक दिन वो आता है कि इसके दिल की नसें ब्लॉक हो जाती है, दिल की हरकत बंद हो जाती है, इंसान जमीन पे गिर जाता है, मरने के करीब आ जाता है। डॉक्टर ने कहा जब रात को सोने के लिए जाओ तो करवट के तौर पे सो जाओ, सीधे सो जाओ, अल्लाहु अकबर कबीरा, लेकिन उल्टे मत सोना। इधर तो डॉक्टर ने रिसर्च की, उधर अमेरिका के आलिम के पास गया, इमाम साहब के पास आया और आने के बाद कहा कि इमाम साहब जरा ये तो बताओ, मैंने ये रिसर्च पेश की है, ऐसी रिसर्च आज तक दुनिया में किसी ने पेश नहीं की है। इमाम साहब मुस्कुराने लगे। पता चला जब जब कोई मसला आया है हमें इमामों की जरूरत पड़ी है, जब जब कोई खुशी का मसला आया है इमाम की जरूरत पड़ी है, जब जब कोई गम का मसला आया है आलिम रब्बानी की जरूरत पड़ी है। इमाम साहब ने कहा तुमने ये रिसर्च पेश की है, जरा सुनो मैं तुम्हें अपने नबी का फरमान बताता हूं। अरे जोर से बोलो यार सुभान अल्लाह। बहुत गहरी गुफ्तगू कर रहा हूं आपसे।
کہا کیا بتاتے ہیں؟ کہا ہمارے نبی نے تو 1500 سال پہلے بتا دیا ہے کہ جو الٹا سوتا ہے وہ جو ہے ناجائز ہے، الٹا سونا منع ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری ایک دن الٹے سوئے ہوئے تھے، آقا نے ارشاد فرمایا ابو ذر الٹے مت لیٹو، انہا وجعت اہل النار، الٹا لیٹنا تو جہنمیوں کا طریقہ ہے۔ امریکہ کے ڈاکٹر نے جب اتنا سنا ہاتھ مار کے حیران رہ گیا، کہنے لگا کیا واقعی تمہارے نبی نے ایسا فرمایا ہے؟ کہا ہمارے نبی نے ایسا فرمایا ہے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اللہ اکبر، کہ تمہارے نبی کو دنیا سے گئے ہوئے کتنے سال گزر گئے؟ کہا 1500 سال تقریباً ہو گئے۔ امریکہ کے ڈاکٹر نے کہا کہ میری ریسرچ تو اس پیغمبر اسلام کے قدموں کی دھول بھی نہیں جس پیغمبر نے 1500 سال پہلے اس امت کا علاج بتا دیا ہو۔ میں اس نبی کا کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو رہا ہوں جس پیغمبر نے 1500 سال پہلے امت مسلمہ کا علاج بتا دیا ہو۔ اس پیغمبر کا دین اسلام جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت مذہب اسلام، آمد مصطفیٰ، ذکر مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ۔ اندازہ لگائیے، حضور کی سنت سے خلاف جو سوئے گا، سنت جو ہٹے گا، یقین مانیے اس کو جو ہے پریشانی ضرور آئے گی۔ تمہیں معلوم نہیں ہے جب تک ہم نبی کی سنتوں پہ عمل کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کر رہے تھے، نبی کی اتباع کر رہے تھے، ساری دنیا کی لگام جو ہے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عطا فرمائی تھی، ساری دنیا کی حکومت جو ہے مسلمانوں کو اللہ نے عطا فرمائی تھی، لیکن جیسے ہی نبی کی سنتوں سے ہٹ گئے ہیں ساری دنیا جو ہے ہمیں ذلت کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ تمہیں معلوم نہیں ہے، تاریخ اسلام پڑھو تب تمہیں پتا چلے گا جب صحابہ نبی کی سنتوں پر عمل کرتے تھے سارے کے سارے علاقے فتح ہوتے چلے جا رہے تھے۔ فلسطین ہمارا تھا، عراق ہمارا تھا، ایران ہمارا تھا، ملک شام ہمارے تھے، ملک شام کے محلات ہمارے تھے، ارض مقدس ہماری تھی، مکہ ہمارا تھا، مدینہ ہمارا تھا، یونان ہمارا تھا، انطاکیہ ہمارا تھا، سارے علاقے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عطا فرمائے تھے۔ لیکن جیسے ہی تم نے نبی کی سنتوں کو چھوڑ دیا ہے تو ہماری حالت یہ ہو گئی ہے کہ طریق مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے، وجہ بربادی اسی سے قوم دنیا میں ہوئی ہے بے اقتدار اپنی۔ حق ہے بھائی، زندہ باد زندہ باد۔ یہ ہماری حالت ہو گئی ہے، اندازہ لگاؤ میرے بھائیو، یہ ہماری حالت ہے۔ آؤ ذرا نبی کے دامن میں آ جاؤ، اس نبی کا میلاد منانے آئے ہو جس نبی نے دنیا میں آتے ہی تمہیں یاد کیا تھا، تمہیں آتے ہی قسم خدا کے رونے لگ گئے تھے۔ ہم اس نبی کو دل کو جلاتے ہیں، ہم اس نبی کی جو ہے سنت کے خلاف عمل کر کے آقا کی جو ہے اللہ کے دل اطہر کو ہم تکلیف دیتے ہیں۔ ذرا بتاؤ، اتنے لوگ جلسے میں تشریف لائے اور بہت اچھے ہیں آپ لوگ، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، لیکن اتنے لوگوں میں آپ بتائیں کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے۔ جو لوگ پڑھتے ہیں ان کو اس پہ جو ہے اس قیام عطا فرمائے، اور جو لوگ نہیں پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ۔ آؤ میں تمہیں بتاتا ہوا چلتا ہوں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک سنت اور بتاؤں۔ آقا کی سنت ہے وعدہ پورا کرنا، یہ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ بول دو محبت سے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ صرف حضرت ایک شخص نے وعدہ کیا کہ میں ابھی آتا ہوں، گھر جاتا ہوں، اعلان نبوت سے پہلے ایک بات بتا رہا ہوں، اللہ اکبر، اور میں جو ہوں ابھی آتا ہوں۔ وہ گھر چلا گیا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے وعدہ کر کے 3 دن تک میرے آقا وہیں پر کھڑے رہے، 1 گھنٹہ نہیں، 2 گھنٹے نہیں، 3 گھنٹے نہیں، 3 دن تک میرے آقا وہیں پر کھڑے رہے۔ جب میرے آقا کھڑے رہے 3 دن کے بعد وہ آیا تو میرے آقا نے اس سے صرف اتنا فرمایا کہ میرے غلام
तुमने मुझे मशक्क़त में डाल दिया है। अल्लाह अकबर। ज़रा अंदाज़ा लगाइए वादा पूरा करना कितना बड़ा फरीज़ा है। हुजूर 3 दिन तक एक जगह पे खड़े रहे। क्या ये चीज़ हमारे अंदर है? क्या ये सुन्नत हमारे अंदर है? अरे बंदों से वादा क्या, इंसान तो अल्लाह ताला से वादे तोड़ देता है, तौबा करता है, ये अल्लाह आज के बाद नमाज नहीं छोड़ूंगा, लेकिन चंद दिन जाते हैं फिर अपनी हालत पे आ जाता है, अपनी पोजीशन पे आ जाता है, अपनी हालत पे आ जाता है। हमारे यहाँ तो एक शख्स जो है नमाज पढ़ने के लिए गया मस्जिद में, फजर की नमाज पढ़ने के लिए। उसने कहा कि मैं तो 5 दिन 8 दिन से नमाज पढ़ने के लिए आ रहा हूं फजर में लगातार। फला साहब के बेटे को देखो, चौधरी साहब के बेटे को देखो, मुखिया साहब के बेटे को देखो, वो तो नमाज पढ़ने आते ही नहीं है। सिर्फ 8 दिन नमाज पढ़ने गया था, जब 9वां दिन आया तो बिस्तर पे नेस्ती फैला रहा था। अंदाजा लगाइए मेरे भाई, अल्लाह ने अगर तुम्हें तौफीक अता फरमाई नमाज पढ़ने की, दूसरों को हकीर मत समझो, जलील मत समझो, बल्कि ये दुआ करो या अल्लाह जैसे तूने मुझे नमाज की तौफीक अता फरमाई है, इसको भी नमाज की तौफीक अता फरमा दे। या अल्लाह हमें जो है इमाम का एहतराम करने की तौफीक अता फरमा दे, आलिमों का अदब करने की तौफीक अता फरमा दे, सैयदों का एहतराम करने की तौफीक अता फरमा दे। कसम खुदा की तौफीक मांगा करो, तौफीक। जिस दिन तौफीक छिन जाएगी तुम्हारा एहसास मर जाएगा, और जिस दिन तक तौफीक शामिल रहेगी तुम्हारा एहसास जिंदा रहेगा। जब एहसास जिंदा रहेगा एक दिन तो वो आएगा, तू तौबा कर लेगा अल्लाह ताला की बारगाह में। जब तुम्हारा एहसास मर जाएगा तो यकीन मानो फिर तुम्हारा ईमान भी कमजोर हो जाएगा। यह एहसास का रिश्ता तो नबी से जुड़ा हुआ है, यह एहसास ईमान का रिश्ता तो नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नतों से जुड़ा हुआ है। यकीन मानिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीके को अपनाने की कोशिश कीजिए, उसको फॉलो करने की कोशिश कीजिए, आगे बढ़ाने की कोशिश कीजिए। ये चीज हमारे अंदर आ गई, ये सिफत हमारे अंदर आ गई तो इंशाअल्लाह हमारी जिंदगी सरसब्ज़ व शादाब हो जाएगी। क्या हो जाएगी? जोर से बोले, सरसब्ज़ व शादाब। लेकिन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक सुन्नत और बताऊं आपको, हुजूर की एक सुन्नत, और हम सिर्फ नारे लगाते हैं, मौलाना हन्नान सब सिर्फ नारे लगाते हैं कि सहाबा का दामन नहीं छोड़ेंगे। अच्छा इतने लोगों में से या हमने से किसी ने सहाबा किराम को देखा? आप बताइए, सहाबा को देखा आपने? गौसे आदम को देखा है? ख्वाजा साहब को देखा है? आला हजरत अजीमुल बरकत को देखा है? नहीं देखा है। फिर दामन कैसे पकड़ लिया? दामन कैसे पकड़ लिया? इनसे पूछिए। दामन पकड़ने का मतलब है उनके नक्शे कदम पे अमल करना, ये दामन पकड़ने का मतलब है। कसम खुदा की सहाबा की जिंदगी को अगर पढ़ लोगे जिंदगी में इनकलाब आ जाएगा। आपको बताऊं कैसे? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है बयान दे रहे हैं, बयान कि जो जहां पर खड़ा है वहीं पर बैठ जाए। क्या कहा हमारे नबी ने? जो जहां पर खड़ा है वहीं पर बैठ जाए। जब इतना कहा ना मेरे नबी ने, तमाम सहाबाई किराम खड़े हुए थे, सब के सब अपनी जगह पर बैठ गए। एक सहाबी हैं जिनका नाम है हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद, वो मस्जिद नबवी की तरफ आ रहे थे, अभी मस्जिद के करीब नहीं आए थे। हुजूर की लभाई अक़दस व अथर अनवर से आवाज मुबारक निकलकर अब्दुल्ला इब्ने मसऊद के कानों में आती है। ये दूसरी रिवायत में अब्दुल्ला इब्ने रवाह के कानों में आती है। हुजूर ने फरमाया जो जहां पर है वहीं पर बैठ जाए। अब्दुल्ला इब्ने मसऊद अभी रास्ते में ही थे, जब आका की आवाज आई तो अब्दुल्ला इब्ने रवाहा रास्ते में ही बैठ जाते हैं। बोल दो मोहब्बत से सुभान अल्लाह। रास्ते में ही बैठ गए। जब मेरे आका ने तकरीर को खत्म फरमाया, मस्जिद नबवी के गेट पे तशरीफ लाए, अब्दुल्ला इब्ने रवाहा से कहा यहाँ पर तुम क्यों बैठे हो? उन्होंने अर्ज की या रसूल अल्लाह, आपने फरमाया था जो जहां पर खड़ा है वहीं पर बैठ जाए। आका मैं मस्जिद की तरफ आ रहा था, मेरे अंदर ये मजाल नहीं कि आपकी आवाज मेरे कानों में आ जाए और मैं रास्ता क्रॉस करता चला जाऊं। आका मैं यहीं पर बैठ गया। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, इशारों इशारों में अब्दुल्ला इब्ने रवाहा ने ऐसा अमल किया है, अगर किसी को जन्नती देखना हो वो मेरे सहाबी अब्दुल्ला इब्ने रवाहा को देख ले। सुभान अल्लाह। ये ऐसे सहाबा किराम है जिन्होंने अमल करके दिखाया है। और मसला के आला हजरत सिर्फ ये नहीं कि हम सिर्फ नारा लगाएं, आला हजरत का ये फरमान है कि एक वक्त की नमाज
ایک وقت کی نماز جو جان بوجھ کے چھوڑ دے گا، کتنے وقت کی؟ زور سے بولو، ایک وقت کی نماز جو جان بوجھ کے چھوڑ دے گا وہ بھی بے نمازی ہی ہے، وہ بھی بے نمازی کی فہرست میں ہے، بے نمازی کی لسٹ میں ہے۔ جو ایک وقت کی نماز چھوڑ دے گا میرے بھائیو، نماز پڑھنا فرض اعظم ہے، اس کا چھوڑنا گناہ اعظم ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا انداز ذرا دیکھیے، حضور جب اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ میں جب حجرات امہات المؤمنین میں ہوتے تھے، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب ازواج مطہرات کے ساتھ ہوتے تھے تو آپ جو ہیں ان کے ساتھ رہتے تھے، لیکن جیسے ہی مسجد نبوی کے مینار سے حضرت بلال کے اذانوں کی آواز حضور کے کانوں میں آتی تھی، حی علی الصلاۃ، آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، جب حضور کے کانوں میں آتی تھی حضور اس طریقے سے اٹھ کر جاتے تھے، ایسا لگتا تھا، حضرت عائشہ فرماتی ہیں جیسے ہم سے ان کا کوئی واسطہ نہیں ہے، جیسے ہم سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، حضور نماز پڑھتے تھے، اندازہ لگاؤ، آپ سے بھی کہنا چاہتا ہوں جب مؤذن پکارے حی علی الصلاۃ، آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، پھر تو کتنا ہی بڑا بزنس مین ہو، پھر تو کتنا ہی بڑا تجارت کرنے والا ہو، پھر تو کتنا ہی بڑا ارب پتی یا کھرب پتی ہو، سارے کام کو تیاق دے دے، اپنے پیروں سے چل کے مسجد میں آ جا اور ماتھا ٹیک دے، اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو نے کام چھوڑا میرے لیے، کاروبار چھوڑا میرے لیے تھا، تو نے جو ہے اپنا بزنس چھوڑا میرے لیے اور تو مسجد میں آ گیا ہے، تو نے اپنا کام کیا ہے، اب میرا فرمان سن، میں تیرا کام بگڑنے نہیں دوں گا، تیرا سارا کام بنا دوں گا نماز کی برکت سے، اور تجھے وہاں سے روزی دوں گا من حیث لا تحتسب، جہاں پر تیرا گمان بھی نہیں جا سکتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد۔ آؤ قریب آؤ، اللہ کے قریب آؤ، رسول اللہ کے قریب آؤ۔ تم نے دیکھا نہیں زندگی یار بہت مختصر ہے، میرے نوجوان بھائی میری طرف دیکھیے، میری طرف دیکھیے، زندگی بہت مختصر ہے، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، یہی زندگی تمام ہوتی ہے۔ یہ ڈھلتا ہوا سورج ہمیں خبریں دیتا ہے کہ ایک دن تم بھی ڈوبنے والے ہو۔ یہ سڑکوں کے کنارے آبادیوں میں قبرستان نظر آتے ہیں، یہ تمہیں بتاتے ہیں کہ تم مٹی کا رزق بننے والے ہو۔ میرے بھائیو، انداز تم نے ابھی پیچھے منیم پور کا حادثہ نہیں دیکھا تھا کیا؟ چند سال گزرے ہیں، چند نوجوان لڑکے جو ہیں تفریح کرنے کے لیے گئے تھے بڑی گاڑی سے اوپر ٹورسٹ پہ، لیکن گاڑی کا پہیہ اوپر سے پھسلا، وہ نوجوان جو ہے مر جاتے ہیں۔ ایک سننے میں آیا ہے اس میں ایک نوجوان بچہ ایسا تھا جس کو کئی لاکھ روپے رشتے میں ملے تھے، ابھی منیم پور کی بات ہے چند سال پہلے کی، ذرا بتاؤ انہوں نے کیا کیا سوچا ہوگا۔ ابھی آگے چل کے ہمیں بہت پیسہ اکٹھا کرنا ہے، ہمیں بزنس بنانا ہے، ہمیں ترقی کرنی ہے، لیکن جب موت آئی ہے اس نے مہلت نہیں مانگی ہے، ایک سیکنڈ کے لیے بھی موت کا وقت متعین ہے۔ آقا کی سنت کا قتل مت کرو، اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی مت کرو، کسی بھی اپنے ماں باپ کا دل مت دکھاؤ، بڑے نازک حالات سے گزر رہے ہو، بڑے نازک موڑ سے گزر رہے ہو۔ ابھی دیکھو میں نے ایک خبر دیکھی، کل کی خبر ہے حضرت، کل کی خبر، دہلی کے اندر کرولا باغ ہے، کرولا باغ میں ایک بلڈنگ گری، اس بلڈنگ میں کل کی نیوز پہ بھی چل رہی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا، کرولا باغ میں اس بلڈنگ میں تقریباً 17 مسلمان شہید ہو گئے، 17 مسلمان، اور زیادہ تر ضلع رامپور گئی تھے۔ اب بتاؤ ذرا، وہ تو خوف کرنے کے لیے گئی تھے، کسی بھائی کے دل میں یہ ہوگا کہ میں اپنی بہن کے ہاتھ پیلے کروں گا، کسی بھائی کے دل میں یہ ہوگا کہ میں جو ہوں اپنے بھائیوں کا کاروبار آگے بڑھاؤں گا، کسی کے دل میں کچھ تمنا تھے، لیکن موت آئی ہے، ان کی سانسیں جو ہے موتی بن کے ہوا میں بکھر گئے ہیں۔ اللہ اکبر، کرولا باغ میں جو کل بلڈنگ گری ہے 17 مسلمان شہید ہو گئے ہیں، کیا کیا دل میں آرزویں تھی، لیکن سب دفن ہو گئی۔ تم ذرا کیا سوچتے ہو، سود کا کاروبار کرتے ہو، بیاج کا کاروبار کرتے ہو، جھوٹ بیلتے ہو، سٹا کھیلتے ہو،
اللہ اکبر کبیرہ، شراب کی دکان کو آباد کرتے ہو، سٹے کا اڈا آباد کرتے ہو، میرے بھائیو ہوش کے ناخون لو، ہوش کے، کچھ نہیں معلوم کب تیری اٹھنے والا قدم کہاں پر ہے، کب تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں چلا جائے، کب موت کا فرشتہ آ جائے، کب گناہوں سے توبہ کرنا ضروری ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کر لو، بڑے نازک حالات ہیں، توبہ کر لو گے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میری بارگاہ میں آ تو صحیح، تیرے کتنے گناہ ہو، شمال سے لے کے جنوب تک تو نے بھر دیا ہو، مشرق سے لے کے مغرب تک تو نے بھر دیا ہو، لیکن میری بارگاہ میں ایک آنسو کا قطرہ لے کر کے آ جا، میں تیرے گناہ نہیں دیکھوں گا، اپنی رحمت کاملہ دیکھوں گا، میری بارگاہ میں آ جا، وعزتی وجلالی، مجھے میری عزت اور جلال کی قسم ہے، میری بارگاہ میں آنسو کا ایک قطرہ لے کر کے آ جا، تیرے گناہ نہیں دیکھوں گا، اپنی رحمت سے تیرے سارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما دوں گا۔ سبحان اللہ، مسلمانوں کے حالات بہت کمزور ہو چکے ہیں، قریب آؤ قریب، تمہارا ہے کون ذرا بتاؤ، دنیا میں قبر میں کون ہے تمہارا، آخرت میں تمہارے کام کون آئے گا، اندازہ لگاؤ، بتاؤ نبی آخر الزمان کس وقت کوئی کام آ سکتا ہے ہمارے، کوئی کام نہیں آئے گا، ہمارے نبی ہمارے کام آئیں گے۔ میں آپ کو بتا دوں، بات آگے بڑھ رہی ہے اور بات میں انشاءاللہ ختم کرتا ہوں۔ دہلی میں حضرت جب میں تخصص، مولانا عارف صاحب، دہلی میں جب میں تخصص فی الادب والدعوہ کر رہا تھا، ذاکر نگر بٹلہ ہاؤس میں، انگلش کا کورس عربک میں پڑھائی جاتی ہے، رئیس القلم علامہ ارشد القادری کا ادارہ ہے وہ، معلوم ہے بقرعید کے موقع پہ حضرت میں وہیں رک گیا تھا، نماز پڑھ کے جب میں باہر نکلا، میں نے دیکھا ایک دکان ہے، دکان کے سامنے بھیڑ لگی ہوئی ہے، تو میں نے کسی سے پوچھا یہ بھیڑ کیسی ہے، کہا حضرت یہ شراب کی دکان ہے، میں نے کہا اچھا پھر، کہا جتنے یہ قطار لگائے ہوئے کھڑے ہیں ان میں جو ہے 90% مسلمان ہے، میں حیران رہ گیا، میرا دل جو ہے دھڑکنے لگا، میرا دل کمزور ہو گیا، ابھی عید کی نماز ہوئی ہے چند گھنٹے پہلے اور مسلمانوں کو میں نے شراب کی دکان پہ قطار لگائے ہوئے دیکھا ہے، میں نے ان کو جو ہے اللہ اکبر لائن سے شراب خریدتے ہوئے دیکھا ہے، میں نے پوچھا تھا قسم خدا کی ذرا بتاؤ تو کیا مسلمان جو ہے اس قدر جاہل ہے، ابھی جو ہے عید کی نماز پڑھی ہے، ابھی شراب خریدنے کے لیے آ گیا ہے، اے لوگوں شراب وہ ناپاک چیز ہے، اللہ اکبر کبیرہ، ان سے پڑھے لکھے لوگوں سے پوچھ لیجئے، اگر شراب کی ایک بوند جو ہے اگر ایک کنویں کے اندر ڈال دی جائے تو پورے کا پورا کنواں ناپاک ہو جاتا ہے، اللہ اکبر کبیرہ، انسان کے جسم کو ناپاک کر دیتی ہے، میرے بھائیو بڑے بڑے گناہوں سے بچو، شراب سے بھی بچو، زناکاری سے بھی بچو، بے نمازی پن سے بھی بچو، جھوٹ سے بچو، غیبت سے بچو، چغل خوری سے بچو، بد زبانی سے بچو، گالی گلوچ سے بچو، فحش کلامی سے بچو، اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے بچ گئے اللہ فرماتا ہے ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما، اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے بچ گئے اللہ فرماتا ہے ہم اتنے رحیم و کریم ہیں، تم صرف بڑے گناہوں سے بچ جانا، چھوٹے چھوٹے گناہ تو ہم تمہارے ایسے ہی معاف فرما دیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ، چھوٹے چھوٹے گناہ نکفر عنکم سیئاتکم، چھوٹے چھوٹے گناہ تو ہم تمہارے ایسے ہی معاف فرما دیں گے، بڑے بڑے گناہوں سے بچ جاؤ، کسی کا دل دکھا کے مت جاؤ، ایسے جاؤ جب تم دنیا سے جاؤ زمانہ کہتا نظر آئے فلاں انسان الکساتہ نہیں تھا، فلاں انسان نے کسی عالم کی برائی نہیں کی، فلاں انسان نے کسی امام کا دل نہیں دکھایا، فلاں انسان نے اپنے ماں باپ کو تکلیف نہیں دی، ایسے بن کر کے جاؤ دنیا سے کہ دنیا جو ہے تمہارے اخلاق کو یاد کرتے رہے قسم خدا کی، اور اگر تم ایسے دنیا سے چلے گئے، دنیا کے پاس مال بھی ہے، دنیا کے پاس پراپرٹی بھی ہے، دنیا والوں کے پاس جو ہے بڑے بڑے محلات بھی ہے، بڑے بڑے عالیشان بنگلوں میں رہنے والے ہیں، کوئی یاد نہیں کرے گا کہ تمہارے پاس کتنا پیسہ تھا، کوئی یاد نہیں کرے گا کہ تمہارے پاس جو ہے مرسیڈیز گاڑی تھی، تمہارے پاس اوڈی گاڑی تھی، یہ کوئی یاد نہیں کرتا ہے، بلکہ اس کی یادیں دلوں کے اندر رہ جاتی ہیں جو انسان جو ہے آپس میں پیار سے ملتا ہے، جو بڑوں کا احترام کرتا ہے، چھوٹوں سے محبت کرتا ہے، اور آقا نے ارشاد فرمایا بھی تھا من لم یبکر کبیرنا ومن لم یرحم صغیرنا فلیس منا، اے لوگوں سن لو،
جو بڑوں کا احترام نہیں کرے گا، جس کی اسلام میں داڑھی سفید ہو گئی ہے، جو اس کی رسپیکٹ نہیں کرے گا، جو اس کی عزت نہیں کرے گا، چھوٹوں سے پیار نہیں کرے گا، وہ سب کچھ ہو سکتا ہے، امیر بھی ہو سکتا ہے، دنیا کا جو ہے مالدار ترین انسان بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو بڑوں کا احترام نہیں کرے گا، چھوٹوں سے پیار نہیں کرے گا، وہ نبی کے طریقے پر نہیں ہو سکتا ہے۔ سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن آقا کے طریقے پر وہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے میرے دوستو، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کو اپنانے کی کوشش کرو۔ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے گا، نبی علیہ السلام کی اتباع کرے گا، تو اس کے لیے کیا انعام معلوم ہے؟ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ۔ جو اللہ کی اطاعت کرے گا، نبی کی اتباع کرے گا، قیامت کے دن تنہا نہیں چھوڑا جائے گا، لاوارث نہیں چھوڑا جائے گا، بلکہ وہ نبیوں کے ساتھ ہوگا، وہ رسولوں کے ساتھ ہوگا، وہ شہیدوں کے ساتھ ہوگا، وہ صدیقین کے ساتھ ہوگا، وہ اولیاء اللہ کے ساتھ ہوگا، اور جن کو ان کا ساتھ مل جائے گا۔ اور آقا نے اگر ایک نگاہ کرم ڈال دی تو قسم خدا کی اللہ تبارک و تعالی جنت میں حضور کا پڑوس نصیب فرما دے گا۔ سبحان اللہ۔ ان چیزوں کو اپنانے کی کوشش کرو، اپنے علماء کرام کے قریب آؤ اور اپنے سادات کرام پیران نظام کے قریب آؤ، انشاءاللہ زندگی سنور جائے گی۔ ان سے پوچھئے، آپ اپنے اماموں سے آ کر کے پوچھئے، حضرت بتائیے ہمارے نبی کیسے کھاتے تھے، کیسے پیتے تھے، کیسے چلتے تھے، کیسے سوتے تھے؟ ان سے پوچھئے آپ، یہ تمہیں بتائیں گے کہ آقا کی زندگی کیسی تھی۔ جب پہلے علم آئے گا پھر عمل آئے گا، جب علم و عمل دونوں چیزیں آ جائیں گی تب زندگی میں سدھار آ جائے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ یہ چند چیزیں میں نے اصلاحی پہلو پر گفتگو کی، مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئے گی۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔